This call is now being recorded. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा हम लोग आज जो पढ़ने लगे हैं ये रिकॉर्डिंग की ज़रा वो बटन आ ले, फिर मैं शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग बेटा जो आज पढ़ेंगे उसका नाम है विल्कॉक्सन रैंक सम टेस्ट। इसकी पहचान ये है कि इसमें सम का लफ्ज़ आया है, विल्कॉक्सन रैंक सम टेस्ट। विल्कॉक्सन रैंक सम टेस्ट। और इसी के साथ एक और लफ्ज़ बार बार बोला जाता है मैन विटनी यू टेस्ट, कि उसका इक्विवेलेंट जो है वो मैन, यानी इस टेस्ट को मैन विटनी यू टेस्ट के साथ उसका लफ्ज़ बोला जाएगा। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, अब एक बंदा है वो ये फील करता है कि फ्राइडे वाले दिन जब वो, आपको पता है ना फ्राइडे जो है वो वर्किंग डे होता है, तो फ्राइडे वाले दिन जब वो ऑफिस से वापस आता है तो वो किसी शॉपिंग मॉल में अगर घुसे तो वो जल्दी जल्दी शॉपिंग करता है। और उसका ये ख्याल है कि वो शॉपिंग सही तरह से सुकून से नहीं कर सकता। उसने अपना रिकॉर्ड रखा कि पिछले 3 फ्राइडेज को जब वो शॉपिंग करने गया तो उसने देखा कि उसने 38 मिनट्स की शॉपिंग की और फिर 56 मिनट्स की शॉपिंग की और 60 मिनट्स की शॉपिंग की। और उसने कहा कि सैटरडे चूंकि वीकेंड होता है तो बंदा ज़रा सुकून से शॉपिंग मॉल में फिरता है, उससे कोई परेशानी नहीं होती। तो उसने 74 मिनट्स की एक सैटरडे को शॉपिंग की, एक को 58 मिनट्स की शॉपिंग की, एक 61 की और एक 50 मिनट्स की उसने शॉपिंग की। अब उसका ये कहना ये है कि जनाब फ्राइडे वाले दिन जो है वो बंदा जल्दी शॉपिंग करता है और ज़्यादा टाइम सुकून से शॉपिंग नहीं कर सकता। अब इसमें नल हाइपोथेसिस ये होगा। अच्छा, आप नोट करें ये 2 सैंपल्स हैं। पहली बात ये है कि ये 2 सैंपल्स हैं और ये नोट करें कि ये 2 सैंपल्स इंडिपेंडेंट हैं। जिस तरह आपको याद है आप वो पेयर टी टेस्ट में करते थे जी कि वो 10 कैडेट्स हैं और उन्होंने एक परफॉर्मेंस दी और फिर उन्हीं 10 कैडेट्स ने क्या कहते हैं एक्सरसाइज की और फिर कोई परफॉर्मेंस की दी, तो उसमें वो मैचिंग थी। या जो इससे पहले जो चौथा टेस्ट है जिसमें विल्कॉक्सन मैच्ड पेयर रैंक टेस्ट था, उसमें ये था कि आप वो पेयरिंग हुई थी कि 10 गमले हैं जिनको वो नहीं दिया गया फर्टिलाइज़र और कोई 10 और गमले हैं जिनमें फर्टिलाइज़र दिया गया है और फिर उनको कंपेयर किया गया था। या एक ही पेपर जो है वो 2 टीचरों ने चेक किया है और उसके मार्क्स थे, उनमें पेयरिंग थी, मैचिंग थी। उसमें जो नंबर ऑफ एक डेटे में जितने टोटल नंबर्स होते थे दूसरे डेटे में उतने ही होते थे। लेकिन यहाँ देखें फ्राइडे की सिर्फ 3 वैल्यूज़ हैं, फ्राइडे की 3 वैल्यूज़ हैं, इन्हें एम से रिप्रेजेंट करते हैं, और सैटरडे की 4 वैल्यूज़ हैं। ठीक है कि नहीं है? तो इसका पैरामेट्रिक में इसका जो इक्विवेलेंट है वो टी टेस्ट है जिसमें 2 सैंपल टी टेस्ट जिसमें सैंपल साइज दोनों डिस्ट्रीब्यूशंस का बराबर नहीं होगा। तो m जो है वो छोटे, हम रिप्रेजेंट करेंगे छोटे सैंपल को और n रिप्रेजेंट करेंगे हम बड़े सैंपल। ठीक है कि नहीं? अच्छा, अब अगर हम ये देखना चाहते हैं इन वैल्यूज को हम ऐसा कर लेते हैं कि असेंडिंग ऑर्डर में लिख लेते हैं। इन वैल्यूज को असेंडिंग ऑर्डर में लिख लेते हैं। 38, 50, 56, 58, 60, 61 और 74। ठीक है कि नहीं? और आए इनके रैंक्स, इन्हें रैंक्स दे देते हैं। तो इसका रैंक 1 हो जाएगा, इसका रैंक 2 है, इसका ये रैंक 3 है, और इसका रैंक 4 है, इसका रैंक 5 है, इसका रैंक 6 है, इसका रैंक 7 है। अब आप देखें इनमें से फ्राइडे वाले कौन से हैं? इनमें से
فرائیڈے والے جو ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ وہ یہ والا ہے، اور اس کے بعد اس میں یہ والا فرائیڈے والا ہے، اور اس میں یہ والا فرائیڈے. یہ جو میں نے ریڈ کیے ہیں یہ فرائیڈے والے ہیں. اب جو پہلے ہم نل ہائپوتھیسس کو اسٹیٹ کر لیتے ہیں کہ نل ہائپوتھیسس ہے کیا ہمارا. نل ہائپوتھیسس یہ ہے کہ شاپنگ ٹائم ہیز دا سیم ڈسٹریبیوشن آن فرائیڈے اینڈ سیٹرڈے. نل ہائپوتھیسس آپ کو کہتا ہے کہ جی شاپنگ ویکینڈز کی کوئی فرق نہیں پڑتا. شاپنگ ٹائم has same distribution on Friday and Saturdays. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ یہ H0. اور الٹرنیٹو ہے کہ وہ کہتا یہ ہے کہ بندہ فرائیڈے والے دن اپنے آفس سے واپس آ رہا ہوتا ہے، اور اگر وہ پھر کسی شاپنگ مال میں رکے تو وہ اتنی جلدی سکون سے شاپنگ نہیں کر سکتا. تو الٹرنیٹو ہے جی شاپنگ ٹائم از لائکلی ٹو ٹیک لیس ٹائم on Friday than on Saturday. یہ چیز ہو گئی. اب آئیں دیکھیں جناب اس میں کیا کہتے ہیں فرائیڈے کے جو رینکس ہیں وہ کیا ہیں. بندہ سوچے کہ جی فرائیڈے کے رینکس کیا ہیں، ٹھیک ہے نا، جو ہمارا ہم نے جس کو انویسٹیگیٹ کرنا، ہم نے دیکھنا ہے کہ جی فرائیڈے والے دن کیا کہتے ہیں کیا حساب کتاب بنا جائے، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. تو اب جو اسمال سیمپل سائز آر ایم ہے جی سم آف رینکس آف اسمال سائز، وہ کتنا بنتا ہے؟ آپ دیکھیں یہ 1 کو یہاں لے آئیں، 3 کو یہاں لے آئیں، اور 5 کو یہاں لے آئیں. تو یہ ٹوٹل ویلیو کیا بنی جناب؟ یہ بن گئی جی 9. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اب آپ ذرا ایکسٹریم کیسز کو دیکھیں کہ اس میں ایکسٹریم کیسز کیا کیا ہیں. اس میں بیٹا ایکسٹریم کیسز جو ہیں وہ کیا کیا ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ممکن ہے کہ فرائیڈے والے دن تینوں دن وہ کم کرتا، فرائیڈے والے دن جو ہے تینوں ٹائم اتنے کم ہوتے کہ کلیئرلی فرائیڈے کے ٹائم کم ہوتے، اور سیٹرڈے کے ٹائمز کو یعنی فرائیڈے والے کو یہ رینک ملتے، فرائیڈے کو یہ والے رینک ملتے. اس کا مطلب ہے کہ منیمم پاسبل ویلیو آف آر ایم جو ہے وہ 6 ہو سکتی تھی. یعنی اگر فرائیڈے کے تینوں دن وہ کم مطلب اس کا ٹائم کم ہوتا. میں مثال دیتا ہوں کہ یہ ڈیٹا جس طرح یہاں شو ہو رہا ہے اس طرح نہ ہوتا، بلکہ کچھ یوں ہوتا کہ جی فرائیڈے والے دن اس نے ایک 20 منٹس کی شاپنگ کی تھی، ایک 30 منٹس کی شاپنگ کی، ایک 35 منٹس کی شاپنگ کی، اور سیٹرڈے کو اس نے 40 منٹس کی شاپنگ کی، 70 منٹس کی شاپنگ کی، 80 منٹس کی شاپنگ کی، اور 100 منٹس کی شاپنگ کی. تو یہاں کلیئرلی اس کا رینک 1 ہے، اس کا رینک 2 ہے، اس کا 3 ہے، اس کا 4 ہے، اس کا 5 ہے، اس کا 6 ہے، اس کا 7 ہے. تو اس میں یہ ہوتا کہ آر ایم کی جو منیمم پاسبل ویلیو ہے وہ یہ ہو جائے. اچھا یہ ایک ایکسٹریم کیس ہے. اچھا دوسرا ایکسٹریم کیس کیا ہے؟ دوسرا ایکسٹریم کیس یہ ہوتا ہے کہ فرائیڈے والے دن اس نے 40 منٹ شاپنگ کی، 70 منٹ شاپنگ کی، 80 منٹ شاپنگ کی، 100 منٹ شاپنگ کی، سیٹرڈے والے دن سوری. اور فرائیڈے والے دن اس نے 110 منٹ شاپنگ کی، 130 منٹ شاپنگ کی، 140 منٹ شاپنگ کی. یعنی 3 فرائیڈیز کا یہ عالم. یہ دوسرا ایکسٹریم کیس. اس میں رینکنگ ایسے جانی تھی یہ. اب اس میں فرائیڈے کی میکسیمم پاسبل ویلیو کیا ہے؟ ویلیو آف آر ایم کیا بننی تھی اس میں؟ اب 5 6 7 کو آپ ایڈ کریں تو کتنا بنتا ہے؟ یعنی آر ایم فرائیڈے کے رینکس کی ہائیسٹ پاسبل ویلیو کیا بنتی ہے؟ 18. اس کا مطلب ہے کہ فرائیڈے کے رینکس کی
मिनिमम पॉसिबल वैल्यू 6 थी और मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू 18 थी, और एवरेज पॉसिबल वैल्यू जो थी वो 6 प्लस 18 को आप करें तो वो 12 वो तब बननी थी कि अगर हम कहते जनाब के उसने फ्राइडे वाले दिन, ये फ्राइडे है, ये सैटरडे, और उसने सैटरडे वाले दिन 30 मिनट्स शॉपिंग की, फ्राइडे वाले दिन 40 मिनट्स शॉपिंग की, फिर सैटरडे वाले दिन 50 मिनट्स शॉपिंग की, फिर एक और फ्राइडे वाले दिन उसने 60 मिनट्स शॉपिंग की, फिर एक और सैटरडे वाले दिन उसने 70 मिनट्स शॉपिंग की, फिर एक और फ्राइडे वाले दिन उसने 80 मिनट्स शॉपिंग की, और फिर एक और सैटरडे वाले दिन उसने क्या कहते हैं 90 मिनट शॉपिंग की। अब ये जो चीज़ है ना, ये बड़ी इवन सी हो जाती है। इस बड़ी इवननेस के अंदर आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि वो फ्राइडे वाले दिन ज़्यादा देर शॉपिंग करता है या सैटरडे वाले दिन करता है, क्योंकि इनके रैंक्स बिल्कुल मिक्स हुए हुए। और इसमें आप देखें कि फ्राइडे के रैंक्स का सम जो है वो 12 बन रहा है, ठीक है कि नहीं। इसका मतलब है ये एक्सट्रीम केस है लेफ्ट वाला जो 6 है, 18 एक्सट्रीम केस है राइट वाला, और 12 इनका एवरेज केस। अब आप ये चीज देखें कि आपका RM आया कितना है, आपका RM आया 9। अब आपने फैसला करना है कि 9 आपका यहां कहीं आ रहा है, 9 आपका यहां कहीं आ रहा है, ऑलमोस्ट कहीं मिडल में आ रहा है। देख लें, ये देखें, ये जो आपका फ्राइडे के आपके रैंक्स आए थे, यहां से देख लें कि फ्राइडे के जो रैंक्स थे वो देखें, फ्राइडे के पहला था 1 था, फिर 3 था, फिर 5 था, तो फ्राइडे के रैंक्स का सम जो था वो 9 आ रहा है। अब आपने ये फैसला करना है कि ये 9 को आपने 6 के फेवर में डिसाइड करना है या 12 के फेवर में डिसाइड करना है। अगर तो आपने 9 को 6 लेफ्ट हैंड साइड के फेवर में डिसाइड किया तो गोया आप ये प्रूव कर देंगे कि हाँ जी वाकई फ्राइडे वाले दिन बंदा छुट्टी करके जब घर वापस जा रहा होता है तो वो सुकून से शॉपिंग नहीं कर सकता, वो बेचारा दुकान पर रुकता है, उसको जरा जल्दबाजी उसकी तबीयत में आई होती है, घर जाने की जल्दी होती है, तो वो बस सुकून से शॉपिंग नहीं करता, ज्यादा देर वहां बस जल्दी जल्दी चीजों को देखता है। और अगर आप 9 को 12 के फेवर में डिसाइड करेंगे तो फिर आप कहेंगे नहीं जी इतना कोई खास फर्क नहीं है स्टेटिस्टिकली स्पीकिंग, बंदा आराम से एक जैसी शॉपिंग करता है दोनों दिन, ठीक है कि नहीं है। आए जनाब हम इसको देखते हैं कि हम इसको कैसे डिसाइड करेंगे कि 9 को 6 के फेवर में कैसे डिसाइड करना है या 12 के फेवर में कैसे डिसाइड करना है। तो बेटा इसका तरीका ये होता है कि आपको टेबल पता होना चाहिए। MF19 की तरफ आपने जाना है वापस। अब देखते हैं कि हमारे पास MF19 यहाँ कहाँ पड़ा हुआ है, ठीक है। ये लकीली माशाल्लाह आज तो सामने ही आ गया, आई एम सो हैप्पी, सामने ही पड़ा हुआ है। अब यहाँ से देखें, ये इसको चलाते चले जाएं, चलाते चले जाएं, चलाते चले जाएं, चलाते चले, टेबल्स आ गए। पहला टेबल किसका है? पहला टेबल ही नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का है, ठीक है। आगे चलें, दूसरा है टी डिस्ट्रीब्यूशन, छोड़ दें। आगे चलें, काय स्क्वायर का आ गया, छोड़ दें। उससे आगे चलें, देखें ये आ गया जी विल्कॉक्सन साइंड रैंक टेस्ट। ये फोर्थ जो टेस्ट है ना, चौथा टेस्ट, वो उसका ये है टेबल है। ये हमारा ये नहीं हमने यूज करना, ठीक है, हमने आखिरी टेबल यूज करना। ये देखें पहचान इसकी क्या है कि यहाँ सम का लफ्ज, इसकी पहचान क्या है कि यहाँ पर क्या है बेटा, सम का लफ्ज है, रैंक सम टेस्ट। जब रैंक सम बोले तो तब आपने वो उसको सम को यूज करना, ठीक है। अच्छा, अब आप ये चीज देखो कि अब आपने RM का फैसला करना है कि क्या था। अब आप देखें आपका N जो था, आपका जो N था वो था 4 और M था आपका 3। तो M हमेशा आप उसको देंगे जो आप क्या कहते हैं छोटा सैंपल हो, ठीक है। इधर आ जाए आप, N में N आपका 4 है इधर, ये देखें, और ये M3 यहां से आपने देख लेना, ठीक है कि नहीं। और आपको पता है सिंगल टेल टेस्ट था और 5% सिग्निफिकेंस लेवल था, तो जो वैल्यू आ रही है वो 6 आ रही है, ठीक है कि नहीं है। अच्छा, अब ये 6 का क्या मामला है? इसका मामला ये है कि जो आपका वो वैल्यू, वापस चलें यहां से, जी जी जी, तो उसका क्रिटिकल रीजन ही 6 है। उसका क्या है क्रिटिकल रीजन, उन्होंने बड़ा सख्त डिफाइन किया। अब छोटा सैंपल है ना,
आपको पता है छोटे सैंपलों में बड़े सख्त शराइत हो जाती हैं। तो उसने कहा जी कि हम तो नहीं इजाजत देते, 9 जो है जब तक कि 6 से छोटा ना होता, 6 तो एक्सट्रीम वैल्यू है तो हम मानते ही ना, क्योंकि 9 बिगर देन 6 है, क्रिटिकल वैल्यू से भी बड़ा वैल्यू है, क्योंकि यहां पर उसने क्रिटिकल वैल्यू सिर्फ इसको डिक्लेयर किया, तो 6 है। तो आप ये चीज H0 के फेवर में डिसाइड करें, H0 इज एक्सेप्टेड। इसका मतलब ये है कि ये एक सफिशिएंट एविडेंस नहीं है कि ये कहा जा सके कि फ्राइडे वाले दिन बंदे को जल्दी होती है और वो जो है वो जल्दी से क्या कहते हैं शॉपिंग करता है। जो प्रेजेंट डाटा है, आल्दो के इसमें बज़ाहिर आपको नजर आ रहा है कि ये जो है वो है क्या कहते हैं फ्राइडे का दिन आपको कम महसूस हो रहा है, लेकिन स्टिल वो कहता है नहीं ये सफिशिएंट एविडेंस नहीं है। उसने इतनी सख्त शर्त क्यों रखी है? उसने इतनी सख्त शर्त इसलिए रखी है कि सैंपल साइज ही बड़ा छोटा है, एक का 3 है एक का 4 है। सो वो बहुत ही स्ट्रिक्ट था और उसने कहा कि सिर्फ ऐसी किसी सूरत हाल में, अगर ऐसी कोई सूरत हाल होती है, देखें जिसको मैं रेड कर रहा हूं, अगर इस तरह का कोई डाटा होता, अगर वैसी, तो तब वो कहता है कि मैं फतवा देता कि फ्राइडे वाले दिन बंदा वाकई कम शॉपिंग करता है या जल्दी शॉपिंग करता है या सुकून से वहां खड़े होकर शॉपिंग नहीं कर सकता। ठीक है कि नहीं? अच्छा, आए जरा इसी बात को हम एक और नुक्ता नजर से देखते हैं। ये देखिए यही है, कॉपी कर लें इसे और यहां ले आए इसको। जी यहाँ ले, अब वहां पेस्ट कर देते हैं इसे, कॉपी कर दें। आए आप इसी डेटे को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखें, इसी ऑर्डर को, इसी सारे डेटे को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखें। अब डिसेंडिंग ऑर्डर में देखें, आप देखिए सबसे पहले आप 74 लिखेंगे, 74 के बाद आप 61 लिखेंगे, 61 के बाद आप 60 लिखेंगे, 60 के बाद 58 और 56, 50 और 38। अब देखिए आपने डेटे को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा है। और अब इसमें जरा मैं वो कलर चेंज कर दूं कि इसमें फ्राइडे वाले कौन से। अगर आप नोट करें तो इसमें ये वाला फ्राइडे वाला था और इसमें ये वाला फ्राइडे वाला था और इसमें ये वाला फ्राइडे वाला था। ठीक है कि नहीं? ठीक है। अब इसमें उसने रैंकिंग कर दी इस तरह से, ये फर्स्ट रैंक है, ये सेकंड रैंक है, ये थर्ड रैंक है, ये फोर्थ रैंक है, ये फिफ्थ रैंक है, ये सिक्स्थ रैंक है, ये सेवंथ रैंक है। इस हिसाब से फ्राइडे वाले को कौन से रैंक्स मिले जी? इस हिसाब से फ्राइडे वाले को जो रैंक्स मिले वो ये मिले। तो फिर ये क्या बने जनाब? ये जनाब बने रैंक्स ऑफ फ्राइडे जो हैं, जिसको हम अभी कैलकुलेट करते हैं। ये क्या बनते हैं जनाब? इनको ऐड करें, ये क्या बनते हैं? 15। तो ये क्या बात, इसको अब कैसे डील करेंगे? ये देखें, इसके लिए उसने क्राइटेरिया बनाया हुआ। उसने कहा कि पहले रैंक्स फ्राइडे के क्या आए थे? पहले रैंक्स फ्राइडे के 9 आए थे। अगर आप देखें जब वो पुराना जो था तरीका, उसमें अगर आप वापस चले जाएं उसमें, ये देखें इसमें जो हमारा था उसमें फ्राइडे के रैंक्स आए थे टोटल 9। सम फ्राइडे के रैंक्स का 9 आया था। ठीक है कि नहीं? अब अगर आप देखें तो इस केस में यहाँ पर क्या होगा? यहाँ क्या, यहाँ 15 आया। तो वो कहता है कि डाटा आपको असेंडिंग ऑर्डर में भी मिल सकता है, डिसेंडिंग ऑर्डर में भी मिल सकता है, और आप रैंक दोनों तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। और इन दोनों रैंकों में से आपने पूछे चुनने कौन से हैं जो मिनिमम वाला है, तो उसके लिए उसने एक सूल बनाया हुआ है। उसने कहा कि RM आपका रैंक है उस सैंपल का जो सबसे छोटा है, यानी जो आपका फ्राइडे वाला सैंपल है। और फिर वो कहता है कि अगर आप, ये आपका रैंक आया था 9, और कहता है दूसरा आपके पास एक ये वाली ऑप्शन है, ये
یہ نمبر ہوتا ہے, دیکھیں اس میں آپ n کی جگہ ڈالیں, آپ ویلیو ڈالیں اس میں n کی, اس میں جو n کی ویلیو ہے یہ نہیں بلکہ اس کو تھوڑا سا موڈیفائی کر لیں, اس میں یہ m ہے, یہ m سیمپل سائز ہے, ٹھیک ہے. اب اس میں دیکھیں m ہو گیا بیٹا 3, یہ 3, یہ 4 پلس 1 مائنس 9, تو یہ دیکھیں یہ کتنا بنتا ہے, یہ جناب آپ کا بن گیا جناب 24 مائنس 9 15. اب آپ خود یہ چیز دیکھیں کہ یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو ریکوائرڈ فرائیڈے کے رینکس ہیں یا تو وہ اسینڈنگ آرڈر میں لکھو تو اس طرح آ جائیں گے, اور ڈسینڈنگ آرڈر میں لکھو تو یوں آئیں گے, ٹھیک ہے. اچھا تو وہ آپ کا یہاں 9 آیا, یہاں 15 آیا, آپ نے ان دونوں میں سے منیمم کو پک کرنا, جو بھی منیمم آپ نے اپنے رینکس منیمم دیکھنے, ان دونوں میں سے منیمم, اور اس کو آپ اپنا ڈکلیئر کر دیں ٹیسٹ اسٹیٹسٹکس W, تو وہ ہمارا W آ گیا جی 9, اور اس کو آپ نے ٹیبل میں دیکھ لینا. ٹیبل میں ابھی آپ نے دیکھا وہ 0.05 میں جہاں N4 تھا اور M3 تھا, ادھر آپ نے وہ 6 دیکھا, اور آپ نے کہا کہ چونکہ کریٹیکل ویلیو چھوٹی ہے اور جو ہماری کیلکولیٹڈ ویلیو بڑی ہے, تو ہم یہ کیا کہیں گے کہ ہم فیصلہ کریں گے کہ جناب یہ سفیشینٹ ایویڈنس نہیں ہے, اس ویلیو سے, اس 9 کو اس 6 سے چھوٹا ہونا چاہیے تھا. اس طرح ہم نے کہا نا کہ 6 اس کی لویسٹ پاسبل ویلیو تھی, 18 اس کی ہائیسٹ پاسبل ویلیو تھی, ایوریج اس کی 12 تھی, اور 9 اس کا آپ کا آیا تھا. اب اگر 9 جو ہے وہ اس جگہ پر آتا تو پھر ہم ڈسکس کرتے جی کہ ہاں واقعی فرائیڈے والے دن بندہ بے چین ہوتا ہے تو وہ جلدی شاپنگ کرتا ہے. ویسے میں آپ کو ابھی خود بتا دیتا ہوں کہ یہ جو ٹیسٹ جس بندے نے ڈیٹا اکٹھا کیا ہے نا, یہ کوئی وہ ہے مطلب چھڑا ہے, مطلب شادی نہیں کی ہوئی اس نے. اگر کسی کی میرڈ لائف ہو تو وہ آفس کے بعد جلدی گھر جانا پسند کرتا ہے, وہ رستے میں رکنا نہیں پسند کرتا. اگر یہ سارا ڈیٹا کسی میرڈ بندے کا ہوتا تو فرائیڈے کا میں فیور ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے کہ جی ہاں واقعی فرائیڈے والے دن بندہ شاپنگ جلدی جلدی کرتا ہے, اس کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ وہ وہاں رک کے ٹھہرے اور فیصلہ کرے, چیزیں سکون سے دیکھیں, ٹھیک ہے کہ نہیں. تو اب آگے آ جائیں جناب, اسی میں آپ یہ چیز دیکھو کہ ابھی آپ نے نوٹ کیا کہ آپ نے دیکھا کہ آر ایم کی منیمم ویلیو 6 تھی, آر ایم کی میکسیمم ویلیو 18 تھی, آر ایم کی ایوریج ویلیو 12 تھی. تو اب وہ ڈبلیو کیا ہے, ڈبلیو نے آپ نے لے لیا منیمم آف آر ایم. اگر یہ آر ایم ہے وہ رینکس جو اسینڈنگ آرڈر میں کر کے رکھے جاتے ہیں, اور یہ کیا ہے ایم سیمپل سائز ہے, ایم پلس این پلس 1 مائنس آر ایم. یہ ہے جناب اگر وہ کیا کہتے ہیں ڈسینڈنگ آرڈر میں ڈیٹا لکھا ہوا ہو تو تب ان دونوں میں سے جو منیمم ہے وہ آپ نے پک کر لیا. تو اگر آپ اس کو نارمل سے اپروکسیمیشن سے کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کیسے کریں گے, یعنی آپ نارمل ڈسٹریبیوشن کو یوز کرنا چاہتے ہیں تو یہ 12 ہے, یا جو ایوریج ویلیو ہے یا جس کو آپ ایکسپیکٹڈ ویلیو آف ڈبلیو کہتے ہیں, یہ فارمولے کے ذریعے اس طرح آ جاتا ہے. نہ یقین آئے تو اب یہ کر کے دیکھ لیں. آپ کا M3 تھا نا, اور یہ آپ کا M جو تھا وہ 4 تھا, M3 تھا, یہ 1 ہے اوور 2, تو یہ دیکھیں یہ کتنا آتا ہے, یہ 12 ہی آتا ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں. اور اس کی ویریئنس یار میں بغیر پروف کے کوٹ کروں گا, کیونکہ ویریئنس اس کی وہی لوگ پروف کر سکتے ہیں جنہوں نے سیریز کو بڑی ڈیٹیل میں پڑھا ہوا. اس طرح آپ کو یاد ہے آپ نے جب وہ جیومیٹرک ڈسٹریبیوشن پڑھی تھی تو اس کے بہت سارے پروف جو تھے وہ بائنومیل سیریز سے ریلیٹ ہوتے تھے. تو یہ اس کی ویریئنس ہے جو میں بغیر پروف کے کوٹ کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. اب میرا جو ٹیسٹ اسٹیٹسٹکس بنے گا اس میں ہم کہیں گے جی ڈبلیو جو ہے وہ نارملی ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہے, وہ m انٹو n پلس m پلس 1 اوور 2 کاما m n پلس m پلس 1 اوور 12. اور پھر جو ٹیسٹ اسٹیٹسٹک ہم بنائیں گے z وہ بنائیں گے جی ڈبلیو, اگر تو کوئی لوور ویلیو ایوریج سے اس طرف کو آ رہی ہے, اس طرف کو لوور ویلیو آ رہی ہے, تو پھر آپ کو پتا ہے کہ کنٹینیوٹی کریکشن میں وہ ایڈ کرنا پڑتا ہے 0.5 مائنس میو اوور اسٹینڈرڈ ایویشن. یوں آپ یہ ٹیسٹ پرفارم کر لیں. بیٹا یہ ٹیسٹ جتنے آسان دکھ رہے ہیں نا دیکھنے میں, ان اسٹیٹسٹکس کے ٹیسٹوں کا مسئلہ یہ ہے کہ جب انہیں سیکھو تو یہ بڑے آسان,
اور بھولنے میں اتنی سپیڈ دکھاتے ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں. میں آپ کو اپنا بتا دیتا ہوں کہ مجھے یہ نان پیرامیٹرک ٹیسٹ میرا خیال ہے میں نے کوئی 10 دفعہ کیے ہوں گے, اور 10 کے بعد یہ مجھے بھول جاتے ہیں. ہر دفعہ مجھے نئے طریقے سے کرنے پڑتے ہیں, سوچنے پڑتے ہیں, اور ہر دفعہ اسے دوبارہ دیکھنا پڑتا ہے. ابھی جب تک آپ کا پیپر, آپ اس کو ایک چارٹ پیپر پہ لکھ کے سارے لگا دیں, بلکہ میں نے آپ کو 4 کی تو سمری بنا کے بھیجی, اس کو ذہن میں رکھیں. میں اس کی بھی آپ کو ابھی کوشچن ایک دکھاتا ہوں آپ کو, وہ دیکھیں. یہ بیٹا پیپر میں ایک ہی دفعہ آیا, اور آیا بھی اس کا ڈائریکٹ, پھر وہ ایک منٹ میں دیکھتا ہوں کہ یہ کب آیا. یہ جو ہے یہ وہ چوتھا ٹیسٹ ہے. ٹھیک ہے نا, یہ سوری تیسرا ہے. جی یہ تیسرا ہے, اور میں نے بتایا تھا تیسرا ٹیسٹ سب سے زیادہ دفعہ ہے. تیسرا ٹیسٹ 3 دفعہ ہے. اور آپ نوٹ کریں کہ جو سمپل سائن ٹیسٹ ہے نا, جن میں ولکاکسن کا لفظ نہیں استعمال ہوتا, وہ دونوں ٹیسٹ نہیں آئے, ایک دفعہ بھی نہیں پوچھے. یعنی آپ کے سلیبس میں ٹوٹل 5 ٹیسٹ ہیں, جس میں ایک سمپل سائن ٹیسٹ ہے, ایک ہے پیئرڈ سائن ٹیسٹ ہے. وہ دونوں انہوں نے ایک دفعہ بھی نہیں پوچھے. پھر یہ تیسرے نمبر پر آتا ہے ولکاکسن سائن رینک ٹیسٹ. یہ انہوں نے 3 دفعہ پوچھا ہے. اس کے اوپر اسپیسیمن کا پیپر بھی اسی پر آیا ہے. پھر یہ ونٹر کا 41 بھی اسی پر آیا. تو یہ ہم اس پہ کر چکے ہیں. یہ 42 میں دیکھ لیتے ہیں. جی یہ جناب یہ چوتھے نمبر کی جو چوتھا ٹیسٹ نہیں تھا, یہ جو اس کی پریکٹس ہے. یہ میں نے اس کی تصویر کھینچ کر آپ کو بھیجی ہے. یہ بھی نہیں ہمارا آج کا ڈسکشن. اس کا مطلب ونٹر میں کم از کم یہ نہیں آیا. اگر یہ جون میں آیا دیکھ لیتے ہیں. جی یہ بھی وہ تیسرے والا ہی ہے 41. ٹھیک ہے 43 دیکھ لیتے ہیں. جی یہ والا ہمارے والا. اچھا جی, اور یہ دیکھیں اس میں a biologist is trying to affect the nutrients on the height to which the plant grow. A random sample of 24 similar young plants is divided into 2 equal groups, A and B. اچھا آپ کہیں گے سر اس میں تو وہ میچنگ ہوئی ہے, مطلب سیمپل سائز دونوں کا سیم ہے, دونوں 12 ہیں. لیکن چونکہ اس نے خود آپ کو آرڈر دے دیا ہے, اس نے آپ کو بالکل کیٹیگوریکلی یہاں لفظ بول دیا ہے کہ کیری آؤٹ ولکاکسن رینک سم ٹیسٹ. اس کا مطلب آپ کے پاس اب 5واں ٹیسٹ ہی آپ کریں گے. ٹھیک ہے کہ نہیں, چوتھا ٹیسٹ نہیں کریں گے. اگر وہ نہ کرتا, اگر وہ کہتا جی سوٹیبل کریں, تو ممکن ہے میں 4تھ کے فیور میں ڈیسائیڈ کرتا, جو 4تھ ٹیسٹ ہم نے پڑھا. ٹھیک ہے کہ نہیں. اچھا اب یہ چیز دیکھیں, اس کو تھوڑا سا بڑا, یعنی اس کا مطلب ہے 5ویں پر ایک ہی کوشچن آیا ہے, اور وہ 43 میں آیا ہے, جون 43. ٹھیک ہے کہ نہیں, یہ سامنے. اب biologist is studying. اچھا ٹھیک ہے جی. The biologist decides to carry out a test at 5% level of significance. اچھا جی, and to test whether the nutrients. اچھا جی, she carries out a Wilcoxon rank sum test. Give a reason why this is an appropriate choice of test. اب چونکہ اس نے کہہ دیا ہے کہ آپ اس کا ریزن دیں, تو ہم نے اس کا جواب دے دیا ہے کہ the heights to which plant grow is not known to be normal. ہمیں نہیں پتا کہ وہ نارمل ہیں یا نہیں. ویسے آپ بتاؤں فرینکلی اسپیکنگ, ہم آپ کو یاد ہے جب پہلے پڑھا کرتے تھے تو ہم کہتے تھے کہ ہائٹس آف دا پلانٹس جو ہیں وہ نارمل ڈسٹریبیوشن رکھتی ہیں. لیکن چونکہ اس نے کہا جب ریزن دیں کہ ولکاکسن رینک ٹیسٹ کیوں, تو ولکاکسن رینک ٹیسٹ اس لیے یوز کیا ہے کہ ہمیں اس کی اوریجنل ڈسٹریبیوشن کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہے, سیمپل سائز اسمال ہے, اور ریڈنگز ارریٹک ہیں, اسکیوڈ ہیں, تب اس طرح سے. ٹھیک ہے کہ نہیں. اچھا جی, اب ہم نے اس میں نل ہائپوتھسس کیا بنایا جناب. نل ہائپوتھسس ہم نے بتایا جی کہ وہ کوئی فرق نہیں ہے, اور الٹرنیٹیو ہائپوتھسس ہم نے کیا کہا جناب. ادھر ہم نے لکھے ہوئے نہیں ہیں, لیکن میں لکھ دیتا ہوں, یہاں پر لکھ دیتا ہوں کہ جی نل ہائپوتھسس کیا ہے. نو ڈفرینس. اور الٹرنیٹیو ہے کہ نہیں وہ فرٹیلائزر والے جو ہیں وہ زیادہ بہتر اگے ہیں, جن کو فرٹیلائزر لگایا ہے, جن کی کھاد ڈالی ہے آپ نے. ٹھیک ہے کہ نہیں. تو فرٹیلائزر جن کو لگایا ان کی زیادہ وہ بہتر اگے ہیں. اچھا ایک بات نوٹ کریں کہ ولکاکسن رینک سم ٹیسٹ جب آیا ہے تو یہ اپنی اوریجنیلٹی میں نہیں آیا, یہ ڈائریکٹ اس میں آ گیا, یعنی اس کا زیڈ والا پورشن آ گیا. یعنی کیونکہ این آپ کا بڑا تھا, این آپ کا 12 تک پہنچ گیا تھا, اس لیے آپ نے اس میں زیڈ ٹیسٹ میں اس کو کنورٹ کیا. ٹھیک ہے کہ نہیں. اب آپ یہ چیز دیکھیں, اس ڈیٹے کو انتہائی غور سے دیکھیں, اور آپ ان کے رینکس لگائیں.
ये जो ब्लू में है ये ग्रुप बी के रैंक्स हैं, और ग्रुप रेड में जो है वो रैंक ग्रुप ए के रैंक्स हैं। और अगर आप नोट करें तो ये बड़े गौर से आपने डाटे को असेंडिंग ऑर्डर में मैंने लगाए हैं, ठीक है कि नहीं? ये 1 2 3 4 6 ये देख लें आप, इसमें कोई मसला तो नहीं है ये। और फिर मैंने उन रैंक्स को यहाँ गिन लिया है, यहाँ पर देखें रैंक्स को गिन लिया, ये 191 और 109, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैंने देखा कि अगर फर्ज करें कि वो जो इसमें से किसको दिया, किसको आपने प्लांट बी वालों को, आपको पता है आपने द प्लांट्स है ग्रुप ए विद द न्यूट्रिएंट्स। अच्छा ठीक है, ग्रुप बी वालों के साथ यतीमों वाला सलूक किया है, उनको सिर्फ पानी लगाया है, और ग्रुप ए वालों को आपने अच्छे खासी खाद डाली। अब अगर इस तरह होता, ये देखें कि ग्रुप ए को सारे रैंक्स अगर छोटे मिलते, यानी 1 2 3 4 अप टिल 12 सारे रैंक्स ही ग्रुप ए को सारे रैंक्स छोटे मिल जाते, नहीं पहले वाले मिल जाते, और ग्रुप बी को आगे 13 से स्टार्ट होता, 13 14 अप टिल 24। तो ये एक एक्सट्रीम केस। इस एक्सट्रीम केस में आपका जो आरएम बनता है वो बनता है आपका, आप लगाएं इस पर 12 × 12 + 1 / 2 लगाएं तो ये 78 बनता है। इसका मतलब आपका आरएम का जो एक्सट्रीम वैल्यू बनती है वो ये 78 बनती है, जो मैंने यहाँ बनाई हुई है, ठीक है कि नहीं? और अगर फर्ज करें कि ग्रुप ए जो है वो सारे का सारा आगे शिफ्ट हुआ होता और उसको रैंक सारे मिलते 13 से आगे, 13 14 15 अप टिल 24। तो अब आप इन सारों को आप जरा ऐड करें, इन सारों को आप जब ऐड करेंगे 13 + 14 + 20 15 + 16 करते करते ये सारे अप टिल 24 आप ऐड करें तो ये वाली वैल्यू बनती है जनाब इधर 222, ठीक है कि नहीं? और इन दोनों की जो एवरेज है वो 150। और आपका आंसर क्या है? आपने जो निकाला है वो 109 है, ये आपका 109। आपने फैसला करना है कि 109 78 के केस में आता है। 78 एक एक्सट्रीम केस है जिसमें ग्रुप ए बिल्कुल ही, जिसके ग्रुप ए के एलिमेंट्स बिल्कुल ही उग नहीं सके सही तरह से और ग्रुप बी से मार खा गए। ये कोई ऐसा केस होगा जिसमें फर्टिलाइजर बिल्कुल भी नहीं चाहिए होगा पौधे को, तो वो इस तरह बिहेव करेगा। और ये वाला एक्सट्रीम केस 222 वाला वो है जिसमें ग्रुप ए मुकम्मल तौर पे जीत गया। अब आपने देखना है कि 109 150 एवरेज के करीब है या 78 के फेवर में। तो अब आप उसमें से, अच्छा दूसरा आप चेक भी कर लेते हैं कि डाटा आपने तो डाटा सारी रैंकिंग की है असेंडिंग ऑर्डर में, अगर आप डिसेंडिंग ऑर्डर में करते तो इस 109 की जगह आपको 101 मिलता, ठीक है कि नहीं? अगर आप टेबल से देखेंगे वो जो टेबल है उसमें भी इसका आंसर मौजूद है। अगर आप कहते हैं कि नहीं मैं जेड नहीं लगाता तो मैं वो टेबल के पीछे जाता हूं, तो टेबल में देखें आप, टेबल में जनाब ये देखें, ये लिस्ट पे आ गया टेबल में। ये तब है अगर आप वो जेड टेस्ट नहीं लगाते, लेकिन मार्किंग स्कीम में उसने जेड टेस्ट मांगा है क्योंकि आपका N12, लेकिन नहीं, ओहो ये इसमें तो बेटा N वो 10 से ऊपर दिया हुआ ही नहीं, ठीक है कि नहीं है? तो इसका मतलब मैंने जो जिस टेबल से आंसर निकाले थे मैंने किसी और बुक का टेबल यूज किया था जिसमें काफी बड़ा टेबल था, जिसमें N जो है वो 12 20 तक गया हुआ था, इसलिए आई वॉज एबल टू वर्क इट फ्रॉम द टेबल एज वेल। मैंने यानी दोनों तरह से सोल्यूशन निकाला था, दोनों तरह से सोल्यूशन निकाला था। ये था जनाब आपका 43 जी। तो ये जो मैंने टेबल से निकाला है फ्रॉम टेबल, ये मैंने किसी और बुक से निकाला है जिसमें बड़ा टेबल था, जिसमें N20 तक दिया हुआ था, तो वो वहां से मैंने ये वर्कआउट कर लिया, ठीक है कि नहीं? तो वो मैंने वहां से टेबल से देख लिया कि 120 है, और फिर मैंने कहा कि चूंकि मेरा 109 जो है वो 120 से नीचे आता है, तो 120 से नीचे है तो वो 78 के फेवर में डिसाइड होगा। इसका मतलब है कि क्रिटिकल रीजन जो है वो यहाँ पर से शुरू हो रहा है 120 से, इस रीजन में 109 आ गया तो वो 78 के फेवर में डिसाइड। ये मैंने किसी और बुक के टेबल को, लेकिन खैर चूंकि आपको तो N12 वाला टेबल मिलेगा ही नहीं, फिर आपने Z के लगाया। Z के लिए आपने वही फार्मूला यूज किया जो आपको दिया हुआ है। आपको पता है कि एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ W जो है उसके लिए उन्होंने आपको एक फार्मूला दिया हुआ है, ये देखिए,
ٹھیک ہے کہ نہیں. اس کے ذریعے آپ نے نکالا وہ 150 آیا, اسے آپ نے یہاں پٹ کر دیا. ٹھیک ہے, 109 پہ کنٹینیوٹی کریکشن لگا دی. ٹھیک ہے, پھر ویریئنس کے لیے آپ نے کیا کیا, ویریئنس کے لیے میں نے آپ کو فارمولا دیا ہوا ہے. اچھا آپ کہہ سکتے ہیں کہ سر یہ فارمولے آپ کہیں ہمیں یاد کرنے پڑیں گے. ابھی دیکھ لیتے ہیں یہ MF10 میں MF19 میں دیے ہوئے ہیں کہ نہیں. اگر تو یہ MF19 میں دیے ہوئے ہیں تو آپ خوشی سے بغلیں بجائیں. اس میں یہ ویلیو پٹ کی گئی تو یہ آئی جی 300 آئی, وہ ہم نے یہاں پٹ کی. اب زیڈ آ گیا جی -2.3383, تو یہ سگنیفیکنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سنگل ٹیل ٹیسٹ پہ 5% لیول میں یہ جو ریجن بنتا ہے یہ 0.05 ہے اور یہاں -1.645 ہے. تو یہ -2.338 کلیئرلی شیڈڈ ریجن میں آ رہا ہے اور یہ فیور ڈیسائیڈ کر رہا ہے, H1 کو ایکسیپٹ کروا رہا ہے, کلیئرلی بتا رہا ہے کہ یہ فرٹیلائزر کا افیکٹ پازیٹیو ہے اور گروتھ ہوتی ہے اور اچھی گروتھ ہوتی ہے کمپیئر ٹو ان پودوں کے جن کو آپ نے صرف پانی دیا. اب ذرا آپ دیکھیں, ذرا واپس اس سے نکلیں اور دوبارہ MF19 پہ چلے جائیں. MF19 کو دیکھیں اور دیکھیں کہ یہاں پر انہوں نے آپ کو فارمولا نہیں دی. یہ میں دیکھنا چاہ رہا تھا کہ انہوں نے وہ دیا ہوا ہے, زبردست, اچھا آگے دیکھیں جی فارمولا نیچے اویلیبل. اس کا مطلب ہے آپ کو وری کرنے کی ضرورت نہیں, آپ کی ایک اور یہ پریشانی دور ہو. یہ دیکھیں یہ کلیئرلی ایوریج W کی ایوریج کا ویلیو دی ہوئی ہے ادھر, اور یہ اس نے دی ہوئی ہے کیا کہتے ہیں اس کی ویریئنس بھی دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اور پچھلا جو تیسرا اور چوتھا ٹیسٹ ہے اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں ہم لوگ. اس کا جی اس میں دیکھیں, اس میں ولکاکسن رینکس ہیں جی, اس میں بھی دی ہوئی ہے. یار یور لائف ہیز بیکم ایزیئر. دیکھیں اس میں بھی ویلیو دی ہوئی ہے, یہ والی, یہ تیسرے اور چوتھے میں یہ استعمال ہو رہے ہیں ایوریجز. تو آپ ایزیلی زیڈ میں کنورٹ کر سکتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے کہ نہیں. یہاں پر بیٹا میں اپنی ریکارڈنگ کو اب بند کر رہا ہوں. لیٹ می سی ہاؤ ٹو اسٹاپ اٹ.